मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। रमजानुल मुबारक का महीना, इसमें खालिक़े कायनात ने सूरह नूर उतारी। ये आखिरी अशरे में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बरात और उनकी पाकीज़गी और तहारत खालिक़े कायनात ने आसमानों से उतारी 10 आयतें। और इसके अलावा इस सूरत के अंदर जो अहकामात दर्ज हैं वो आला किस्म के अहकामात जो मुख्तलिफ हुदूद से ताल्लुक़ रखते हैं और उन खवास्तों के इख्तियार करने वाले लोगों के लिए जो सजाएं अल्लाह ने उतार दी ताकि आइंदा उम्मत के अंदर गलत लोग जो हैं वो गलत हरकत जो है ना करें, उन हुदूद का ख्याल करके कि वो हद लगेगी। भला जुर्म है, जिना है, उसकी हद वो भी जिक्र फरमाई। तो ये सूरह नूर जो है इसमें 10 आयतें हजरत आयशा सिद्दीक़ा की तहारत व पाकीज़गी के बारे में अल्लाह ने उतारी, और ये भी आखिरी अशरे में। आप शाबान के अंदर रवाना हुए 2 शाबान को ग़ज़वा बनु मुस्तलक के लिए, और इस ग़ज़वा में कई वाक़यात पेश आए। उनमें एक वाक़या ये भी, हजरत आयशा सिद्दीक़ा पर मुनाफिकीन ने तोहमत लगाई, और मुनाफिकीन पहले से ताड़ रखते थे। जब उन्होंने देखा कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लम और औस और खजरज जो मुसलमान हो चुके थे वो आपकी ज़ाते गिरामी पर जान निशावर करते हैं। जहां हुजूर का पसीना गिरता है वहां वो खून अपना देते हैं। उन्होंने देखा इधर रखना कोई नहीं है, उन्होंने कोई आओ पाओ नहीं देखना, और अगर अल्लाह के रसूल के मुतल्लिक़ हमने कोई बात ऐसी करने की जुर्रत की तो वो हमारी तलवार हमारे सर पर लगेगी। साद इब्ने उबादा, साद इब्ने मुआज़, उसैद इब्ने हुज़ैर, ये इतने अज़ीम शान लोग थे। रियायत नहीं, अल्लाह के रसूल की बस रियायत है। अल्लाह और उसके रसूल जो है उसकी रियायत है और किसी की रियायत नहीं। 2 शाबान को आप रवाना हुए, और वापसी पर ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ मुनाफिकीन ने ये बात भी उड़ाई, क्योंकि वहाँ थोड़ा सा झगड़ा एक जगह हो गया, एक मुहाजिर और एक अंसारी का। तो उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मौका पर पहुँचकर वो मामला रफा दफा कर दिया। मामला रफा दफा हो गया, लेकिन मुनाफिकीन ने उस बात को उठाया। अब्दुल्ला बिन उबई साथ था। ये सिर्फ पहला मौका था कि अब्दुल्ला बिन उबई अपने पार्टी के चंद आदमियों के साथ वो जंग के अंदर शरीक हुआ है, वरना उहद में आपको पता है कि अब्दुल्ला बिन उबई खसका गया। 300 आदमी, उसकी कुव्वत देखो, 300 आदमी साथ लेकर वापस आ गया। लेकिन जब आपकी कुव्वत उहद के बाद कमजोर नहीं हुई, उसके वापस आने को फर्क नहीं पड़ा, और अल्लाह ताला ने वो जो वक्ती तौर पर थोड़ी सी शिकस्त हुई, अल्लाह ने उसको फिर फतह से आखिर में बदल दिया, और खालिक़े कायनात ने उसकी वजह से कोई कमी नहीं आने दी। सहाबा इकराम की जुर्रत के अंदर अल्लाह ने उनको तसल्लियाँ दी, और वो जो कमजोरी आई 40 तीर अंदाजों की वजह से अल्लाह ताला ने उसकी माफ़ी का ऐलान कर दिया। तो वो उसने देखा भी ये मामला तो इधर से तो कुछ नहीं हो सकता। हजरत ज़ैनब से निकाह किया था आपने, और वो आपके मुंह बोले बेटे हजरत ज़ैद की बीवी थी, उन्होंने तलाक दे दी। तो अब मुंह बोला बेटा जो है लै पालिक, उसकी बीवी से निकाह करना जायज़ है। हकीकी बेटा जो है उसकी बीवी यानी जो नो है आपकी हकीकी, उससे निकाह हराम है हमेशा हमेशा के लिए। वो तलाक दे दे मसलन, उससे निकाह नहीं आपका उससे। लेकिन लै पालिक जो है वो हकीकी बेटा नहीं बन सकता। तो आपने निकाह किया अल्लाह के हुक्म से,
اللہ تعالیٰ نے آسمان سے آیت اتاری، زوجنا کہا میرے پیغمبر ہم نے نکاح تمہارا کر دیا. اللہ نے نکاح کی آیت اتار دی، فرمایا نکاح کر دیا. تو حضرت زینب کا نکاح آسمانوں پر ہوا. حضرت زینب کے متعلق یہ بات مشہور کی، لو بھائی نعوذ باللہ محمد کی نگاہ کہیں پڑ گئی زینب پر اور اس کے حسن پر نعوذ باللہ فریفتہ ہو گئے. ایسی بکواس. لیکن یہ بات چلی نہیں، چلائی منافقین نے. اور اللہ کیا لکھو 4 بیویوں کا حکم ہے اور انہیں 5ویں بیوی کر لی ہے. حضرت زینب 5ویں بیوی تھی، 5ویں بیوی کر لی. یہ پروپیگنڈا کیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اتار کر صفائی کر دی. فرمایا کہ جو منہ بولا بیٹا ہے وہ حقیقی بیٹا نہیں بن سکتا، اور اس کی جو بیوی ہے وہ حقیقی بہو نہیں بن سکتی. اور رہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 4 بیویاں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ تو امت کے لیے حکم دیا کہ 4 بیویاں رکھ سکتا ہے بیک وقت. پیغمبر کے لیے اجازت ہے کہ وہ 4 سے زیادہ نکاح کر سکتا ہے. اب یہ پروپیگنڈا ان کا زیادہ دیر نہیں چل سکا، ہار گئے. اب وہ سوچتے تھے کہ اور کو موقع ملے. یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا معاملہ پیش آ گیا تو اب ان کے خلاف بس طوفان بدتمیزی بپا کی. انہوں نے کیا ہے پیغمبر کے اخلاق پر حملہ کرنے کے لیے یہ موقع ہے. عبداللہ بن ابی اس نے اس سرغنہ تھا اس سارے پروپیگنڈے کا. تو چنانچہ قرآن مجید کی آیتیں وہ 10 اتار کر اللہ پاک نے اس کے اس پروپیگنڈے کا بھی کلا کما کر دیا. اس پروپیگنڈے کا کلا کما کر دیا، اس کا پروپیگنڈا ختم کر دیا ہمیشہ ہمیش کے لیے. اور فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ کام کیا ہے، جتنے نکاح کیے ہیں وہ اللہ کے حکم سے کیے ہیں، اور اللہ کسی ایسی عورت سے نکاح کا پیغمبر کو حکم نہیں دے سکتے، نہ دیتے ہیں کہ جو پیغمبر کے دامن عفت کو داغدار کرے. اس لیے عائشہ بھی طاہرہ ہے، پاکیزہ ہے، اور اس کا دامن اس الزام سے پاک ہے جو منافقین نے اٹھایا ہے. چنانچہ کئی مسلمان اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گئے. جو مسلمان شکار ہو گئے تو حکم جب اترا تو اس حکم کے مطابق ان مسلمانوں کو انہوں نے اقرار کیا بھی ہم حضرت متاثر ہو گئے، ہمیں متاثر ہونے کی وجہ سے جو سزا ہے آپ لاگو کر دیں. چنانچہ ان کو کوڑے لگے، 100 کوڑے. 2 مخلص صحابی تھے، ان کو کوڑے لگے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت زینب کی بہن حمنہ بنت جاش جو آپ کی سالی لگتی تھی، وہ بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گئی تھی. تو ان کو بھی 50 کوڑے لگے. عورت کی سزا نصف ہے. تو اللہ تعالیٰ نے وہ طہارت و پاکیزگی کی آیات اتار کر اما عائشہ صدیقہ کی قیامت تک کے لیے طہارت و پاکیزگی ثابت کر